बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अगेन। होपफुली आप सब खैरियत से ठीक ठाक फिट एंड फाइन होंगे। हम भी ठीक हैं अल्लाह के करम से। आज 10 मुहर्रम है और मुहर्रम के बारे में जैसे कि हम सब मुसलमान जानते हैं, अल्लाह पाक के जो 4 अफजल तरीन जो हमारे पूरे साल में, इस्लामिक साल में जो अल्लाह के ज़्यादा करीब हैं, मुहर्रम, रजब, ज़िलक़द और ज़िलहज, ये 4 महीने, ठीक है। और इन 4 महीनों के बारे में ख़ास तौर पे कहा गया है कि इन महीनों में ख़ुद पे जुल्म ना करें। ख़ुद पे जुल्म ना करने से मुराद है यानी कि हम गुनाह ना करें, ठीक है। गुनाह से जितना ज़्यादा हो सके हमको बचना है और दूसरे नंबर पे ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करनी हो के। अब इबादत में हम लोगों ने जो ट्रेंड बना रखा है ना, खाने बनाने एंड ऑल डैट्स ना, तो यहाँ मैं आपको बाकायदा एक हदीस का हवाला दूँगी। सही बुखारी में एक हदीस मुबारक है जिसके मुताबिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, अशूरा के दिन रोज़ा रखें, ठीक है। अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 10 मुहर्रमुल हराम के दिन रोज़ा रखने की ताकीद की है, ठीक है। अब हम लोगों ने जैसे खाने वगैरह बनाने का जो ट्रेंड बनाया हुआ है, एक्चुअली क्या है कि जब एक तरफ मतलब जिस तरह से हमें 10 मुहर्रम के बारे में ना जितना ज़्यादा आप जितना मतलब डीप हम इसमें जाते हैं ना, कहीं ना कहीं हमें ये भी सुनने को मिलता है कि अपने दस्तरखान को आशूरा के दिन वसअत दो, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा मतलब दस्तरखान बिछाओ, अपने घर वालों को भी अच्छा खिलाओ, बाहर भी खिलाओ, आप खिला सकते हो। शरबत पिलाने का ट्रेंड है हमारे यहाँ। लेकिन क्या है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आपने रोज़ा रखना है, तो जब रोज़ा रखना है तो फिर खाना खिलाना और रोज़ा रखना दोनों एक साथ नहीं हो सकते किसी सूरत भी, ठीक है। ज़रा जब इंसान खाने की रोज़े की हालत में है तो खाना नहीं खा सकता, ठीक है। फिर जब हम खाने की तरफ तवज्जो देते हैं तो हम रोज़ा को पीछे छोड़ देते हैं। हमारे ज़हन में ये होता है कि चलो खाना खिलाना है तो खाना खिलाते हैं, उस तरफ पूरी तरह से हमारी तवज्जो जा रही है। और ऐसा है हमारे मुआशरे में, यही ट्रेंड चला आ रहा है और सालों से चला आ रहा है, ठीक है। और हम लोग इसी चीज़ को फॉलो कर रहे हैं। जो हम देख रहे हैं हमारे पड़ोस में ये हो रहा है, हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने किया है, हम वही चीज़ करेंगे बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर तहकीक किए वो हम करते आ रहे हैं, ठीक है। क्योंकि हमारे बावजूदात से चला आ रहा है तो हमने ये करना है। सो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि मैंने इसके बारे में बहुत रिसर्च किया था, मैंने बहुत पढ़ा है इसके बारे में, बहुत सुना है। मैं बड़े बड़े उलमा को सुनती हूँ, उसके बाद फिर मैं जाके जो है ना कोई बात कहती हूँ। ऐसी इससे रिलेटेड इससे पहले कभी मैंने कोई बात कही नहीं है। लेकिन जब भी आप कभी ऐसा कोई टॉपिक उठाओ ना, तो आपने बहुत रिसर्च करना होती है इसके बारे में, थोड़ा इल्म हमारे पास हो तभी हम आगे जो है इसको शेयर करें। मैंने सोचा मैं सादा आसान लफ्ज़ों में ये चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूँ, क्योंकि समटाइम्स ये होता है ना, जो बड़े उलमाए ज़ाहिर है उनके अल्फाज इतने डीप होते हैं कि एक आम इंसान के लिए समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। सो मैंने सोचा सादा आसान लफ्ज़ों में आपको बताऊँ। अगर आपने रोज़ा रखना है तो फिर खाने का अहतमाम नहीं हो सकता, ठीक है। और जब हमारा ध्यान खाने की तरफ चला जाता है तो फिर हम रोज़ा छोड़ देते हैं। और अब ये रोज़ा इतनी अहमियत रखता है कि जब नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आशूरा के दिन का जो रोज़ा है ना, ये आपके साबका साल, पूरा जो एक साल गुज़रा है ना, इस साल में आपके तमाम तर गुनाहों का जो कफ़ारा अदा कर आप मतलब एक तरह का आपने कफ़ारा अदा कर दिया अपने गुनाहों का, ठीक है। आप गुनाहों से पाक हो जाते हैं। तो बेहतर है हम खाने को तर्क करें और यहाँ पे हमें रोज़ा रख लेना चाहिए, ठीक है। और हमारे यहाँ भी सब रोज़ा रखते हैं माशाल्लाह, ताइमी हमेशा रखती हैं, बाकी लोग भी रखते हैं लेकिन ताइमी तो पक्का रखती हैं, ठीक है। और इसके अलावा जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया था, उस साल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि जैसे कि लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि यहूदी भी तो 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते हैं, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर मैं आइंदा साल रहा तो मैं 9 और 10 2 दिन का रोज़ा रखूँगा, ठीक है। और फिर उसके बाद ये भी एक चीज़ मुसलमानों में आज के दौर में ये बहुत ज़्यादा है कि रोज़ा रखना है तो 9 10 दोनों का रखो, वरना एक भी ना रखो। तो मैंने मुफ्ती तारिक मसूद साहब की ज़बानी सुना है कि आजकल के जो यहूदी हैं एक्चुअली वो रोज़ा नहीं रखते, इवन 10 मुहर्रम का भी नहीं रखते, ठीक है। उनकी लाइफ में मतलब रोज़ा वगैरह नहीं है। तो अगर आप एक रोज़ा भी रख रहे हो तो आपको बराबर का सवाब मिलेगा, ठीक है। अगर आपसे 9 का मिस हो गया, आपने खाली 10 का रख लिया, या आपकी ये नियत है 10 का रखा है, तो लाजमन हर हाल में आपको 11 का रखना है, तो ये अब लाजिम नहीं है, ठीक है। तो आपने अगर 10 का रोज़ा रख लिया है तो बहुत वेल एंड गुड, आपको इंशाअल्लाह अल्लाह पाक पूरा सवाब देंगे इसका। और जितने भी लोग हैं जिनसे रोज़ा मिस हो गया है किसी भी वजह से, अगर आप नहीं रख पाए, बीमार हैं या कोई भी हाजत पेश आ गई या आप नहीं रख पाए, तो उनके लिए मैं एक बहुत ज़बरदस्त एक वजीफ़ा आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, जो मैं खुद पर्सनली भी करूँगी आज इंशाअल्लाह। और मैं चाहूँगी आप सब लोग भी करें, क्योंकि
جو روپے پیسے کی جو رزق کی تنگی ہوتی ہے نا، وہ گھروں میں بہت فساد اور بہت پریشانیاں لاتی ہے، ٹھیک ہے. تو سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ آپ کی لائف میں جو ہے نا کم سے کم رزق کی تنگی نہ رہے، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ہم یہاں آج ایک وظیفہ کریں گے، میں بھی کروں گی انشاءاللہ. اور میں وظیفہ ہمیشہ میری کوشش ہوتی ہے میں عصر کے بعد کروں. تمام مسلمان اس بارے میں جانتے ہیں کہ جب عصر کا وقت ہوتا ہے نا، عصر سے مغرب کے بیچ میں فرشتے آسمان سے اترتے ہیں. انسان جس حال میں ہوتا ہے، جو عبادت کر رہا ہوتا ہے، جو رب سے مانگ رہا ہوتا ہے، فرشتے ایز اٹ از وہ چیز، ہماری خواہش، ہماری جو بھی درخواست ہے، جو بھی ہماری خواہش ہے، وہ اللہ پاک کے حضور جو ہے نا پیش کی جاتی ہے. تو میں ہمیشہ عصر کے بعد کرتی ہوں وظیفہ. تو میری کوشش ہے، میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ بھی عصر کے بعد کریں، ٹھیک ہے. اب وظیفے کی طرف چلتے ہیں. اچھا، وظیفہ بہت آسان ہے اور بہت ایزی ہو جانے والا ہے. مطلب زیادہ سے زیادہ آپ کو 4 سے 5 منٹ لگیں گے اس وظیفے کو کرنے میں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے ایک عدد لونگ لے لینی ہے، ٹھیک ہے. سمپل سا جو لونگ نہیں ہوتا جو ہم کھانوں میں یوز کرتے ہیں، وہ لونگ ہم لیں گے، ایک دانہ صرف، ٹھیک ہے. اس کو آپ نے باوضو ہو کے عصر کی نماز کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے. اور کوشش میں بہتر یہ رہے گا کہ آپ جب جائے نماز پہ بیٹھیں اپنے مصلے پہ، آپ وہیں بیٹھے رہیں اور دائیں ہاتھ میں آپ لے لیں ایک لونگ اور مٹھی بند کر لیں، ٹھیک ہے. مٹھی بند کر کے پھر آپ ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیں. درود شریف جو ہم درود ابراہیمی کہتے ہیں، جس کو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، تو وہ والی درود پڑھ لیں گے ہم ایک دفعہ، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم 3 بار کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور 3 بار کہنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پھر اس کے بعد ایک دفعہ ہم پڑھیں گے سورہ کوثر، دیٹ از انا آتوینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ ایک دفعہ ہم نے پڑھ لی. پھر اس کے بعد اگین ہم 3 دفعہ اگین پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر ایک دفعہ ہم سورہ کوثر پڑھیں گے. پھر 3 دفعہ ہم پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور ایک دفعہ ہم پڑھیں گے سورہ کوثر. یہ عمل ہم نے 3 بار دہرانا ہے. اس کے بعد ہم نے پڑھنا ہے 11 بار، وہیں بیٹھے بیٹھے مٹھی بند رہے گی. ہم 11 بار پڑھیں گے یا غنیو یا غنیو، یہ اللہ پاک کے صفاتی ناموں میں سے ہے یا غنیو، ٹھیک ہے. یہ ہم 11 بار پڑھیں گے، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہم 11 بار اگین ہم پڑھیں گے 11 دفعہ کے یا مغنیو. پہلے ہم نے یا غنیو پڑھا تھا، اب ہم پڑھیں گے یا مغنیو یا مغنیو، اور یہ بھی ہم نے 11 دفعہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اب ایٹ دا اینڈ ہم نے اگین ایک دفعہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب آخر میں پھر ایک دفعہ ہم نے یہ درود شریف پڑھ لیا جیسے کہ ہم نے شروع میں پڑھا تھا. بیچ کا جتنا بھی عمل میں نے آپ کو کہا وہ آپ نے ایز اٹ از پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی مٹھی کھول کے آپ نے اپنے جو آپ کے ہاتھ میں لونگ تھا اس پہ آپ نے پھونک مار دینی ہے، ٹھیک ہے. اگین مٹھی بند کر لیجئے، آپ اپنی جگہ سے اٹھیں. آپ کے اگر آپ مرد حضرات اگر سن رہے ہیں تو آپ نے اپنی پاکٹ میں وہ رکھ لینی ہے جو لونگ ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ کی پاکٹ میں والیٹ ہے آپ والیٹ میں رکھ لیں، سیف رہے گا، ٹھیک ہے. اس میں رکھ چھوڑیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو عورتیں سن رہی ہیں، جتنی بھی لڑکیاں ہیں، خواتین ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے لونگ لینا ہے اور اس کو آپ نے اپنے پرس وغیرہ میں رکھ لینا ہے. کہیں الماری میں پرس میں ڈال کے رکھ چھوڑیں کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ آپ کو یقین ہو کہ یہ گرے گا نہیں، گھومے گا نہیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی برکت سے، اللہ پاک کے کرم سے انشاءاللہ آپ کو رزق کی تنگی ضرور دور ہوگی انشاءاللہ. یہ آزمائے ہوئے نسخے ہوتے ہیں، جو چیزیں ہوتی ہیں آزمائے ہوئے. کچھ وظائف میں اتنی طاقت ہوتی ہے نا، سارے وظائف میں بہت طاقت ہوتی ہے، لیکن جب آپ پورے یقین کے ساتھ ایک وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں نا، تو میرا بہت ٹرسٹ ہے. میں نے 1-2 اور وظیفے انشاءاللہ میں ضرور شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ. جس حاجت کے لیے آپ پڑھیں، میں نے پرسنلی لائف میں دیکھا ہے وہ حاجت پوری، مطلب ہمارا وظائف پورا ہونے میں تھوڑا وقت لگتا ہے، وہ وظیفہ تھوڑا لمبا ہے، لیکن اس کو پورا ہونے سے پہلے ہماری حاجت پوری ہو جاتی ہے. دیٹ از ٹرو 110%، ٹھیک ہے. کیونکہ میں ذاتی طور پہ اپنی زندگی میں کچھ ایسی چیزیں دیکھ چکی ہوں، تو وہ بھی انشاءاللہ میں بہت جلد آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. لیکن یہ بات آج محرم سے ریلیٹڈ ہو رہی تھی، تو یہ 10 محرم کی عصر کے بعد آپ نے کوشش کرنا آپ نے یہ وظیفہ آج ہی کر لیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ضرور مالا مال کریں گے. اللہ پاک آپ کی رزق کی تنگی کو دور کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ پہ کوئی کسی قسم کا کوئی قرضہ وغیرہ آنا تو وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. اس کے علاوہ اگر جس کا روزہ ہے، اللہ پاک آپ کا روزہ مبارک کریں، اور اللہ پاک آپ کی ساری مشکلیں دور فرمائیں. مجھے اپنی پیار پیار دعا میں یاد رکھیے گا. چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر دیجیے. ویڈیو پسند آئی تو لائک و شیئر بھی ضرور کیجیے گا. ہم ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ.